हुकूमती वादे दावे इकदामात किसी काम ना आए। घी और ऑयल 3 दिन में दूसरी बार महंगा। दर्जा सोम घी 40 रुपए महंगा, कीमत 440 रुपए किलो हो गई। दर्जा दोम घी 450 से बढ़कर 480 रुपए किलो पर जा पहुंचा। दर्जा अव्वल घी की कीमत 20 रुपए इजाफे से 500 रुपए फी किलो हो गई। कुकिंग ऑयल अब 505 की बजाय 520 रुपए लीटर मिलेगा। महंगाई की सताए शहरी फट पड़े। ऑयल और घी की कीमतें कंट्रोल करने का मुतालबा कर दिया। शहरी मेहमानों की तवाज़े भी सोच समझ कर करेंगे। टोबा टेक्सिंग में बेकरी आइटम्स महंगी हो गई। 700 ग्राम डबल रोटी की कीमत 10 रुपए इजाफे से 170 रुपए मुकर्रर। डबल रोटी 400 ग्राम 90 रुपए से बढ़ाकर 100 रुपए कर दी गई। जंग में खुद साख्ता आटा महंगा करने वाली फ्लोर मिल्स की शामत। 4 फ्लोर मिल्स के लाइसेंस मनसूख। मुतअद्दिद दुकानदार भी गिरफ्त में आ गए। 1 लाख रुपए के जुर्माने आए। डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर रमजान सयाल का मुख्तलिफ दुकानों का दौरा। आटे की कीमतों का जायजा लिया। कहा 10 किलो आटे के थैले की कीमत 760 रुपए मुकर्रर है। महंगा आटा बेचने वालों के खिलाफ किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी। हुकूमत फिर किसानों के साथ हाथ करने लगी। सस्ती खरीदी गई गंदम का बीज महंगा कर दिया गया। स्टील कॉर्पोरेशन पर बीज की कीमत 7,000 से ज्यादा मुकर्रर। फ्लोर मिल्स मालिकान ने आइंदा सीजन में बहरान का खदशा जाहिर कर दिया। महंगे बिजली पावर लूम्स के लिए जहर कातिल साबित होने लगी। पावर लूम्स चलाने वाले छोटे सनतकार परेशान। कहते हैं हुकूमत ने हमारे लिए कोई ऑप्शन नहीं छोड़ा। बिजली के भारी बिल दें तो बचत ही नहीं होती। कारोबारी हलकों ने लोकल इंडस्ट्री पर खुसूसी टैरिफ का मुतालबा कर दिया। एक माह में सीमेंट की कीमत में 50 रुपए तक कमी। सरिया 15 रुपए फी किलो तक सस्ता हुआ। पेंट, पाइप्स और दीगर एशिया की कीमतें भी कम हुई। बजरी की कीमत में इजाफा रिकॉर्ड। फैसलाबाद डिवीजन में 50 से ज्यादा सरकारी स्कूल्स में तामीराती काम लटक गया। महकमा तालीम और बिल्डिंग्स के तकमीने में टाइम का ज़या निकलेगा। तहसील सिटी 12, सदर 18, जड़ावाला 15, समंदरी के 6 स्कूल्स फंड्स के मुंतज़िर। तांजियावाला के 4 सरकारी स्कूल्स के तामीराती काम इल्तवा का शिकार। फंड्स न होने के बायस मुतअद्दिद प्राइमरी स्कूल्स की इमारतें भी बहाल न हो सके। तरक्याती मंसूबों में करप्शन की रोकथाम के लिए पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के माली इख्तियारात महदूद कर दिए गए। नालियां, सोलंग और टफटाल समेत दीगर तरक्याती स्कीमों से रोक दिया गया। महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग सिर्फ वाटर सप्लाई और सीवरेज लाइन स्कीमों पर काम कर सकेगा। फैसलाबाद की तरक्याती स्कीमें नायहल अफसर शाही की भेंट चढ़ने लगी। देखभाल न होने से तमाम तरक्याती स्कीमों पर काम सुस्त रवि का शिकार। जुलाई से मंजूर होने वाले कारपोरेशन बजट से अब तक कोई भी स्कीम मुकम्मल न हो सकी। पंजाब हुकूमत का ज़ेरे अल्तवा हाउसिंग स्कीमों का केस टू केस जायजा और मंजूरी लेने का मामला। फाड़ा ने 238 रिहायशी स्कीमें सत्याना रोड का 53 करोड़ 60 लाख का PT1 DG हाउसिंग को भिजवा दिया। मामू कांचन में भी रिहायशी स्कीम फंड्स की मुंतज़र। ज़ेर अल्तवा तमाम तर स्कीमों की मालूमात DG हाउसिंग के साथ शेयर की जाएंगी। वो वादा ही क्या जो वफा हो जाए। हुकूमत ने काश्तकारों को इंतजार की सूली पर लटका दिया। किसान कार्ड अभी तक फाल ना हो सके। किसानों के खरीफ की फसलें काश्त करने में मुश्किलात का सामना। 15 अक्टूबर से किसान कार्ड के आगाज का ऐलान किया गया। इफ्तिताही तकरीब की मनसूखी पर किसानों में मायूसी फैलने लगी। एहतजाज हर जमात का आईनी हक है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का रफा इंटरनेशनल में तकरीब से खिताब। कहा आईनी तरमीम को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हैं। जमात इस्लामी ने हमेशा हक की राह इख्तियार की। शंघाई ताउन तंजीम में गजा की बात होनी चाहिए। हाफिज नईमुर रहमान का कहना था कि जमात इस्लामी किसी कौम से ज्यादती के हक में नहीं। फैसलाबाद के 8 बाजारों में तजावजात की भरमार। पार्किंग मसाइल कारोबार में बड़ी रुकावट बन गए। ताजर बरादरी हालात से परेशान। अहमियत का हामिल कचहरी बाजार भी तजावजात माफिया से ना बच सका।
فٹ پاथ پر بھی موبائل فون کی خرید و فروخت کے کاؤنٹر، شہریوں کا فٹ پاth پر چلنا محال ہو گیا۔ کو نصیحت خود میاں فصیحت، فیصلہ آباد میں قانون کے محافظ ہی قانون کی دھجیاں اڑانے لگے۔ ٹریفک اہلکاروں نے ہیلمٹ نہ پہننا اور ونجے کی خلاف ورزی معمول بنا لیا۔ شہریوں کا 2000 روپے چالان کرنے والے وارڈنٹ نے پیٹی بھائیوں کے خلاف کارروائی کی بجائے آنکھیں موند لی۔ صوبہ ٹیکسنگ کی سڑکیں اب جگمگائیں گی۔ میونسپل کمیٹی کی جانب سے مختلف شاہراہوں پر LED لائٹس لگائی جائیں گی۔ 50 سے زائد مقامات پر لائٹس کی تنصیب کا کام جاری۔ لاری اڈے پر لائٹس کی تنصیب مکمل کر لی گئی۔ تحصیل ہسپتال بھوانہ میں علاج معالجہ مشکل، TB کلینک غیر فعال، بلڈ لیبارٹری اور صفائی کی صورتحال بھی ابتر۔ ڈائریکٹر ہیلتھ سروسز فیصل آباد کی رپورٹ۔ محکمہ پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کا نوٹس، CEO ہیلتھ ٹینیور کو حالات بہتر بنانے کی ہدایت۔ DC فیصل آباد کا انسداد ڈینگی اقدامات میں تیزی لانے کا حکم، زیر التفا شکایات 24 گھنٹے میں حل کرنے کی ہدایت۔ انسداد ڈینگی اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے سرویلنس کا جائزہ لیا۔ ادھر اسسٹنٹ کمشنر جڑاوالا صفدر شبیر اور DDHO ہیلتھ محمد شہزاد ڈینگی سرگرمیوں کا جائزہ لینے کے لیے فیلڈ میں نکل آئے۔ ٹائر شاپس، کارگو اسٹیشن، فلٹریشن پلانٹس، حفاظتی اقدامات کو چیک کیا۔ ریجنل پولیس آفس فیصل آباد میں تقریب تقسیم انعامات۔ RPO ڈاکٹر عابد خان نے اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے افسران کو نقد انعامات سے نوازا۔ RPO ڈاکٹر عابد کا کہنا تھا، انعامات حاصل کرنے والے پولیس افسران مبارکباد کے مستحق ہیں۔ پولیس افسران اپنے فرائض خلوص نیت سے سر انجام دیں۔ اچھی کارکردگی پر حوصلہ افزائی کا سلسلہ جاری رکھا جائے گا۔ کمشنر فیصل آباد سلور سعید نے ڈویژنل بوائے اسکاؤٹس ایسوسی ایشن کی صدر کا حلف اٹھا لیا۔ سلور سعید حلف اٹھانے والی ڈویژن کی پہلی کمشنر اور گزشتہ 48 سال میں پہلی خاتون آفیسر ہیں۔ سلور سعید کہتی ہیں کہ اسکاؤٹنگ کے شعبے کو ڈویژن میں بحال کرایا جائے گا۔ ہر تعلیمی ادارے سے کم از کم 20% نمائندگی ضروری ہے۔ فیصل آباد سرینا ہوٹل میں ایلیٹ لائنز کلب کے ڈسٹرکٹ گورنر سالانہ وزیٹیشن تقریب۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر ستارہ کیمیکلز میاں محمد ادریس نے خطاب کیا۔ صدر چیمبر آف کامرس ریحان نسیم براڑا کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ CEO ستارہ نرشی میاں جاوید اقبال، سابق صدر چیمبر آف کامرس عاطف منیر کی بھی شرکت۔ ایلیٹ لائنز کلب کے صدر چوہدری طلعت محمود، ایونٹ چیئرپرسن رانا محمود الحسن بھی شریک ہوئے۔ چیئرمین آپٹما باواکرم اور سیکرٹری آپٹما محمد اشرف، سابق صدر چیمبر آف کامرس راؤ سکندر اعظم بھی موجود تھے۔ پاکستان ٹریول ایجنٹس ایسوسی ایشن کے وفد کا فیصل آباد چیمبر آف کامرس کا دورہ۔ صنعت کاروں سے سفری سہولیات کے بارے میں گفتگو۔ فضائی مسافروں کے مسائل کے حل کے لیے چیمبر میں قائمہ کمیٹی قائم کرنے کا فیصلہ۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں خوراک کا آج عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ آج کا دن منانے کا بنیادی مقصد عالمی سطح پر خوراک کی پیداوار میں اضافہ کرنا ہے۔ پاکستانی متوسط طبقہ اپنی آمدن کا 70% خوراک پر خرچ کرنے میں مصروف۔ کپڑوں کے نت نئے ڈیزائن کی تلاش کا حل نکل آیا۔ سوشل ویلفیئر فیصل آباد کے ادارے قصر بہبود میں ڈریس میکنگ کلاسز کا آغاز۔ خواتین ماڈرن کپڑوں کی سلائی اور گھر بیٹھے کاروبار کرنے کا طریقہ سیکھے گی۔ ڈریس میکنگ انسٹرکٹر سمیہ سعید کہتی ہیں کہ خواتین گھر بیٹھے فیشن انڈسٹری میں نام بنا سکتی ہیں۔